बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 28 जनवरी और पाकिस्तान में मंगल की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने रखनी है कि पाकिस्तान में अगले चंद हफ्तों या महीनों के लिए लापता अफराद का मामला मुकम्मल तौर पर हल हो गया है। आप खुश हो गए होंगे कि चलें, ये बहुत बड़ा मसला था बलूचिस्तान से और अब तो पंजाब में तहरीक इंसाफ के लोगों को भी लापता किया जाता है, तो ये मसला तो पक्का पक्का हल हुआ। और आप जानना चाहते होंगे कि मसला कैसे हल हुआ। ये मसला ऐसे हल हुआ कि लापता अफराद का जो कमीशन है उसके जो चेयरमैन बनाए गए थे वो आज इंतकाल कर गए हैं, अपने खालिक हकीकी से जा मिले हैं, अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। हाल ही में जब वो बिस्तरे मर्ग पर थे तो उनको लापता अफराद के चेयरमैन के तौर पर नामजद किया गया था। अब उनका इंतकाल है, उनकी फैमिली के साथ हमारी ढेरों हमदर्दी और दुआएं, लेकिन उसके साथ साथ अपनी किस्मत पर हंसिए कि लापता अफराद का मामला जो इस वक्त बहुत बड़ा मामला है पाकिस्तान के अंदर। आए दिन आप देखते हैं कि मारंग बलोच हों या दूसरे लोग बलूचिस्तान से हों, माएँ बहनें बेटियां आए दिन एहतजाज कर रही होती हैं। उनके एहतजाज पर कभी आंसू गैस, कभी शेलिंग, कभी वाटर कैनन्स और कभी मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद कर देनी और कभी उनको उठा के थानों में बंद कर देना, ये आए दिन होता चला आ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत की संजीदगी गौर कीजिए कि वो ये है कि इन लापता अफराद का कमीशन के जो चेयरमैन इससे पहले थे या हेड थे वो जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल थे। उनको हटाया गया इस पोजीशन से और उनकी जगह पर जिन को लाया गया वो जस्टिस रिटायर्ड फ़कीर खोखर थे और वो बिस्तरे मर्ग पर थे, हॉस्पिटल में थे। और उनको इन हालात में, मेरा ख्याल है हफ्ता या डेढ़ हफ्ता पहले, उनको इन हालात में इस लापता अफराद के कमीशन का हेड लगाया गया। जिस दिन ये अपॉइंटमेंट हुई हमने आपके सामने तस्वीर रखी थी, क्योंकि उस दिन एक सीनियर पॉलिटिशियन उनकी तीमारदारी करने के लिए हस्पताल पहुंचे थे। अब जस्टिस खोखर जो हैं वो अपनी बीमारी की वजह से अब एक हफ़्ते के बाद या डेढ़ हफ्ते के बाद इस तैनाती के वो खालिक हकीकी से जा मिले हैं। असल में तो लापता अफराद का पूरा मामला ही ये चाहते हैं कि खालिक हकीकी से जा मिले और कोई सवाल पूछने वाला ना हो। ये इनके कारनामे हैं। और उसके बाद ये कहते हैं कि लोग हम पर तनकीद क्यों करते हैं, लोग हमसे सवाल क्यों पूछते हैं। जब उनकी तकर्री की गई तो जाहिर है ये तमाम चीज़ें जहन में रखनी चाहिए थी। उनकी सेहत, वो हॉस्पिटल में एडमिट थे और बिस्तरे मर्ग पर थे। उनकी जो तस्वीर आई थी उससे नज़र आ रहा था कि वो शदीद अलील है। बहरहाल अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अगली खबर इसी से रिलेटेड है और वो खबर है लकी मरवत, जहां पर एटॉमिक एनर्जी कमीशन के मुलाजमीन को अगवा किया हुआ है और उनमें से चंद को छुड़वाया गया था, ज़्यादातर अभी भी अगवा हैं। और अब जो अहले इलाका हैं लकी मरवत के, वो एटॉमिक एनर्जी कमीशन के मुलाजमीन के अगवा के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं। शटर डाउन हड़ताल है और इस हड़ताल में जो बहुत ही मानी खेज़ या सनसनी खेज़ बात है वो ये है कि अब पुलिस भी शामिल हो गई है। जी हाँ, पुलिस भी एहतजाज कर रही है और वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारे, ज़ाहिर है फ़ौज से, वो इस बात का तकाजा कर रहे हैं कि इन लोगों को बाज़ेयाब करवाया जाए। ये अगवा गालिबन कोई 3 से 4 हफ्ते हो गए हैं, अब 2.5 हफ्ते से तो ज़्यादा वक्त हो गया इनको अगवा हुए और ये मामला जूं का तूं है, इसमें किसी किस्म की डेवलपमेंट नहीं है। आप ज़रा गौर कीजिए कि पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के लोग हैं, मतलब कि बहुत ही हसास या सेंसिटिव या इम्पॉर्टेंट एक इंस्टीट्यूशन है और उससे रिलेटेड लोगों को तालिबान ने अगवा कर रखा है। इमेजिन कीजिए कि वो दुश्मन मुल्क को आगे भेज दें और जो आपके एटमी राज हैं वो कहाँ से मामलात कहाँ जाएं। मैं समझ सकता हूँ इसमें हुकूमत कोशिश तो कर रही होगी, लेकिन जब तमाम कोशिशें, जब आपकी तमाम इंटेलिजेंस का फोकस जो है वो लोगों के सॉफ्टवेयर अपडेट करने पे हो और पूरे का पूरा फोकस इस बात पे हो कि तहरीक इंसाफ को कैसे क्रश करना है और इमरान खान या बुशरा बीबी की तौहीन कैसे करनी है, कैरेक्टर असैसिनेशन कैसे करनी है, इद्दत और निकाह का केस दोबारा ज़िंदा कैसे करना है उस मुर्दा घोड़े में, बल्कि उस गलीज़ जो गटर है उसके अंदर दोबारा से जो है वो एक तूफ़ान कैसे बर्पा करके सबके सामने उस केस को एक बार फिर कैसे लेके आना है, रिकॉर्डिंग कैसे करनी है, कैमरे कैसे लगाने हैं, जजेस को किस तरीके से मैनेज करना है, कौन मरता हुआ बंदा ढूंढना है पूरे पाकिस्तान में जिसका पता हो कि उसने जल्द
वफात पा जाना है उसकी बीमारी की वजह से, उसको किस कमीशन का हेड लगाना है जिस कमीशन पर काम ना हो। अब दूसरी खबर आपके सामने रखता हूँ तो आप परेशान हो जाएंगे। दूसरी खबर ये है कि आला अफसरान जो पाकिस्तान मिलिट्री से रिटायर्ड होंगे, ज़ाहिर है इसमें नेवी भी होगी, इसमें एयरफोर्स भी होगी, सिर्फ मिलिट्री नहीं होगी, लेकिन ज़ाहिर है ज़्यादा तो मिलिट्री से ही फ़ौजी अफसरान ही रिटायर्ड होते हैं। अब मुझे श्योर नहीं कि ये सहूलत नेवी और एयरफोर्स के लिए है या उनके लिए नहीं है। जो ख़बर मेरे सामने है वो फ़ौजी अफसरान लिखा हुआ है, तो इस पे भी तहकीक करेंगे, क्योंकि एयरफोर्स और जो नेवी वाले हैं उनको हिस्सा तो मिलता है लेकिन बकदरे जुस्सा ही मिलता है। तो अब मुझे ये नहीं पता कि इस खैर ख्वाही में, नेक नामी में, इस आला तरीन काम में उनको भी शामिल किया गया है या उनको शामिल नहीं किया गया। खबर ये है कि जो आला तरीन फ़ौजी अफसरान रिटायर्ड होंगे उन्हें 6000 सीसी, जी हाँ आप दुरुस्त सुन रहे हैं, 6000 सीसी तक की गाड़ी, ये जो एक नॉर्मल बड़ी गाड़ी आप देखते हैं ये या 1600 सीसी होती है या 1800 सीसी होती है, मैं कार की बात कर रहा हूँ। ये होंडा, टोयोटा, ये इस तरह की जितनी भी गाड़ियाँ आप देखते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इस तरह की गाड़ियाँ जो सड़क पे नज़र आएंगी वो शायद वो हो सकती हैं कोई 2000 सीसी हो। जो बहुत सारी लैंड क्रूज़र्स हैं वो भी 4000-5000 सीसी तक होती हैं। ये 6000 सीसी आप समझ सकते हैं कि बहुत ही कोई हाई पावर्ड जो एसयूवीज़ हैं या बड़ी गाड़ियां हैं वो हैं। इनके ऊपर टैक्स की जो शरह है वो बहुत ज़्यादा है और 300% से भी ज़्यादा कई दफ़ा टैक्स लगता है। अब जो फ़ौजी अफसरान रिटायर्ड होंगे उनके लिए ये सहूलत दी गई है, आला फ़ौजी अफसरान, ये जो नीचे होंगे उनके लिए नहीं, जो आला तरीन फ़ौजी अफसरान रिटायर्ड होंगे, और वो ये कोई 1, 2, 4 की बात नहीं हो रही, ज़्यादा तादाद में, मेरा ख्याल मेजर जनरल या अबव का होगा। ब्रिगेडियर साहबान को तो शायद ये सहूलत ना मिले, ये मुझे श्योर नहीं है, ये तो इस ख़बर के बारे में ISPR ही मज़ीद बता सकता है। लेकिन ख़बर यह है कि आला फ़ौजी अफसरान की रिटायरमेंट पर वो 2 6000 सीसी की गाड़ियां इंपोर्ट कर सकते हैं और उनके ऊपर उसका कोई टैक्स या किसी किस्म की कस्टम ड्यूटी नहीं होगी। अब एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक ये जो बड़ी गाड़ियां हैं, जैसे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं कि अगर आप लक्सस की 570 जो है वो अमेरिका में $1,30,000 $1,40,000 की मिल जाती है। पाकिस्तान में आप उसे समझ लीजिए कि 3.5-4 करोड़ की वो गाड़ी हो गई। लेकिन जब आप पाकिस्तान में उसे ख़रीदते हैं तो वो गाड़ी आपको 12, 15, 16 करोड़ तक मिल सकती है। तो एक गाड़ी में अगर आप गौर करें कोई उसमें कस्टम ड्यूटी ना हो, किसी किस्म की चीज़ें ना हो, और इससे भी ज़्यादा बड़ी और ताकतवर गाड़ियां लाने की सहूलत दी गई है 6000 सीसी तक, जो हमने आपके सामने नंबर रखा है। तो आप गौर कीजिए कि एक एक गाड़ी में 10-10, 12-12 करोड़ का फ़ायदा है। तो अब इन्होंने ये गाड़ी चलानी है या इंपोर्ट करके बेच देनी है, ये आप खुद ही समझ सकते हैं कि चलानी होती तो चलें, एक की सहूलत दे दी जाती। तो बेसिकली ये आपके पैसे से अब ये सहूलत दी गई है कि आप जाते जाते जहाँ आप कमर्शियल कॉर्नर वाला प्लॉट लेंगे और दूसरे प्लॉट लेंगे, चलें आपको कैश की भी तो ज़रूरत होगी ना। आखिर जाहिर है बच्चे मुल्क से बाहर सेटल किए हुए हैं, उनके कारोबार में कुछ पैसे डालने हैं या उनको मॉर्गेज दे रहे होंगे, उनका घर पेड ऑफ करना है। तो इन तमाम सहूलतों के लिए आपके लिए कोई $1 मिलियन का तो अरेंजमेंट किया जाए ना, या $250 मिलियन का। अभी भी इसमें मेरा ख्याल है थोड़ा सा एतराज़ तो होगा, क्योंकि एतराज़ इसलिए होगा कि थोड़ा सा ज़्यादा करना चाहिए था। मतलब 3 गाड़ियां कर देते अगर, तो पूरा $1 मिलियन आराम से हो जाता, कोई 30 करोड़ का अरेंजमेंट आराम से हो जाता। ये कुछ 24-25 करोड़ का अरेंजमेंट हो रहा है कि आप जाते हुए 2 गाड़ियां इंपोर्ट करें। अब होगा क्या, आप सोच रहे होंगे कि पैसे कैसे बनेंगे। पैसे खुश्क बनेंगे, आपको गाड़ी इंपोर्ट नहीं करनी पड़ेगी। आपके पास खुद ही आपका स्टाफ जो है वो बता देगा कि फ़लाँ जो डीलर है वो गाड़ियाँ इंपोर्ट करता है, तो वो हमसे 1 करोड़ रुपया बीच में से रखेगा या 50 लाख अपना मुनाफा रखेगा। आपके नाम पे गाड़ी इंपोर्ट होगी, आप करेंगे भी नहीं, आपका कोई एक धेला भी नहीं लगेगा। आपके नाम पे गाड़ी पाकिस्तान में इंपोर्ट होगी और वो डीलर साहब खुद ही बेच देंगे, और जो दरमियान में आपका मुनाफा आपको मिल जाएगा, 40-50 लाख का कमीशन जो है वो डीलर रखेगा। तो बस आपने साइन करने होंगे कागजात पर। तो जो आला अफसर होंगे वो उस फाइल पर साइन करेंगे, और वो डीलर साहब खुद ही कराची में होंगे, इस्लामाबाद में, लाहौर में। उन्होंने गाड़ी या तो पहले से इंपोर्ट की होगी या वो कर लेंगे विद इन कपल ऑफ वीक्स, और वो गाड़ी पाकिस्तान आएगी, वो बिकेगी, आपको आपके पैसे विद इन फ्यू वीक्स। और अगर आप आला पोजीशन पे हुए तो आपको, अभी आप रिटायर्ड होने वाले हुए, तो आपको ये सहूलत जो है वो गाड़ी बिकने से पहले ही कैश आपके पास पहुंच जाएगा। और ये वाइट मनी होगी जिसके ऊपर कोई टैक्स नहीं होगा, जिसके ऊपर कोई आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। तो दूसरी
دوسرے لفظوں میں آپ کو ایک وائٹ منی کا ٹریل بھی بنا کے دیا جاتا ہے کہ اگر آپ نے دائیں بائیں سے کوئی معاملہ کیا ہے تو آپ کوئی 20-25 کروڑ تو اپنے اکاؤنٹ میں سیدھا کر لیں. تو یہ سہولت آئی ہے. 6000 سی سی تک کی گاڑیاں. اعلیٰ فوجی افسران جو ہیں وہ اب ریٹائرمنٹ کے اوپر جاتے جاتے ان کو یہ 2 گاڑیاں دی جائیں گی. اچھا جی، اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور وہ ہے اڈیالہ جیل سے، جہاں پر عمران خان صاحب کی صحافیوں سے گفتگو ہوئی ہے، جہاں پر یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ کو آفر کی گئی ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں، کیونکہ آج عامر الیاس رانا صاحب جو کہ بہت سینئر جرنلسٹ ہیں اور پرو نون لیگ بھی ان کا تھوڑا سا بیانیہ ہوتا ہے، پرو اسٹیبلشمنٹ بھی ہوتا ہے. عامر الیاس رانا صاحب جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ پہلے بھی عمران خان کو کہا گیا کہ خاموشی اختیار کریں، انہوں نے نہیں کی. اب بھی عمران خان کو دوبارہ سے کہا گیا کہ آپ چند دن کی، جی ہاں چند دن کی. آپ کو پتہ ہے معاملہ شروع ہوا تھا 3 سال سے، پھر معاملہ آیا 2 سال پہ، پھر معاملہ آیا 1 سال پہ، پھر معاملہ آیا 6 مہینے پہ، پھر معاملہ آیا 3 مہینے پہ، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یار چند دن ہی خاموش ہو لو عمران خان، چند دن خاموش ہو لو آپ، تو ہم آپ کو آزاد بھی کر دیتے ہیں، سب کر دیتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا، یہ عامر الیاس رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب دوبارہ بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوگی، یہ وہ رپورٹ کر رہے ہیں، اور عمران خان کو یہ کہا جائے گا کہ آپ چند دن خاموش ہو جائیں اور آپ کے سارے معاملات جو ہیں وہ ہم ٹھیک کر دیں گے. تو اب معاملات 3 سال سے کم ہو کے چند دن رہ گئے. اور دوسری طرف اس شخص کا عالم دیکھ لیں، اس شخص نے آج جیل میں سے، خان صاحب نے دوبارہ، صحافی نے پوچھا کہ آپ خاموش کیوں نہیں ہو جاتے چند دن، آپ معاملہ جو ہے وہ معاملات ختم ہو جائیں. انہوں نے کہا کہ یہ یحییٰ خان پارٹ 2 جو ہے، جو اس ٹائم رجیم ہے، وہ بھی میرا خیال بالنگ وہاں کرتے ہیں جہاں بالکل درمیان والی وکٹ ہوتی ہے، دائیں بائیں نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے کہا یہ چاہتے ہیں کہ خاموش ہو جاؤں، میں نے کسی کی کوئی چوری کی ہوئی ہے میں خاموش ہو جاؤں، میں نے کوئی ڈیل لی ہے، میں ملک سے بھاگ رہا ہوں کہ میں خاموش ہو جاؤں. میں کیوں ہوں خاموش؟ میں کوئی غلط بات کر رہا ہوں، میں اپنا حق مانگ رہا ہوں، میں اپنا جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ دے رہا ہوں، تو میں کیوں خاموش ہو جاؤں؟ میں چور ہوں؟ تو اس کے اوپر صحافی آگے سے لاجواب ہو گئے. خیر، خان صاحب نے آج ایک ٹویٹ بھی کیا ہے اور میڈیا سے بھی بات چیت کی ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ یہ مذاکرات ہم نے ختم کر دیے ہیں کیونکہ یہ سب ڈھونگ تھا، اور ہم اس مذاکرات میں گئے اس لیے تھے کہ ان کا یہ جو ڈھونگ ہے اس کے ایکسپوز کر سکیں. نہ انہوں نے کمیشن بنانا تھا، نہ یہ بنا سکتے ہیں، کیونکہ جیسے ہی یہ 26 نومبر کی قتل و غارت اور 9 مئی پر کمیشن بنائیں گے تو یہ بالکل ایکسپوز ہو جائیں گے، جو یہ کسی صورت نہیں چاہتے. اچھا جی، علیمہ خانم صاحبہ نے بھی عمران خان کا ایک بیان جو ہے وہ آج آپ تک پہنچایا، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے ہر صورت ترسیلات زر جو ہیں ان کو ہر صورت آپ نے جو ہے وہ اب کم سے کم کرنا ہے پاکستان کے اندر. اس کی وجہ آپ کے سامنے ہے. ان سے مذاکرات کر کے دیکھنے کی بھی کوشش کی گئی. لاشوں کا ابھی تک نہیں پتہ، جو لوگ مسنگ ہیں اور جن کو شہید کر دیا گیا، دفن ہو گئے، ان کے اوپر بھی کسی قسم کی داد رسی نہیں ہے. جو پاکستان کا مینڈیٹ لوٹا ہوا ہے عوام کا، اس پر بھی کوئی داد رسی نہیں ہے. تو ایک ہی طریقہ بچتا ہے، مہذب طریقہ، اور وہ یہی ہے کہ ترسیلات زر کا بائیکاٹ کیا جائے اور انہیں فائنینشیل کنسٹرینٹ دے کے، کیونکہ انہوں نے تو چوری کرنی ہے نا، انہوں نے مال پانی بنانا ہے. آپ کے سامنے ابھی 6000 سی سی کی گاڑیاں رکھی ہیں. دوسری طرف جو ممبران قومی اسمبلی ہیں ان میں معذرت کے ساتھ اس میں پی ٹی آئی کے ایم این ایز بھی استعمال ہو گئے، انہوں نے اپنی 200% تنخواہیں بڑھا لیں. تو یہ جو الیٹ ہے، اشرافیہ ہے، انہیں تو مال پانی چاہیے کسی بھی طرح سے، اور وہ مال پانی تبھی آتا ہے جب آپ ترسیلات زر بیچتے ہیں اور یہ قرضے لیتے ہیں. لیکن یہاں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ ترسیلات زر کم بھیجیں گے تو انہیں قرضے بھی نہیں ملیں گے، کیونکہ ان کا اکاؤنٹ جو ہے وہ پھر بیلنس نہیں رہ جائے گا. تو آپ اگر ترسیلات زر کم کریں گے، عمران خان صاحب نے آج پھر پیغام دیا ہے، میری بھی آپ سے بہت ہی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ ترسیلات زر بھیجنا بند کریں، تاکہ انہیں 1-2 مہینے جو ہے وہ تھوڑا سا ایک انہیں احساس ہو کہ یہ کیا کر رہے ہیں ملک کے ساتھ. ان کے لیے فائنینشیل کنسٹرینٹ کریٹ ہو جس میں یہ تمام جو اپنے اللہ تللے خرچے پورے نہ کر سکیں. ان کو نشہ ہے کرپشن کا، جب پیسہ نہ ہوا اور یہ کرپشن نہ کر سکے تو پھر ہو سکتا ہے یہ کسی سمت جو ہے آئیں اور اس معاملے میں سے کوئی بات آگے نکل سکے. اچھا جی، حسنات ملک صاحب کہتے ہیں کہ جسٹس اطہر من اللہ، جو کہ نارملی بہت ہی بولڈ اور تگڑا سٹانس لیتے ہیں ہر چیز کے اوپر، وہ 26ویں آئینی ترمیم پر اس وقت خاموش ہیں.
اور حسنات ملک کا کہنا یہ ہے کہ وہ اس لیے خاموش ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ ابھی حالات ٹھیک نہیں ہیں، کیونکہ حکومت نے پیغام بھجوایا ہے کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دیا گیا تو آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین وہ فیصلہ نہیں مانیں گے۔ مطلب جسٹس امین الدین کیا کریں گے اس کا حکومت کو پہلے سے پتہ ہے۔ حکومت یہاں مطلب ہے ظاہر ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ، اور اس کا مطلب ہے جو ٹاپ پہ بیٹھے چند جنرلز ہیں، اور ان کا پیغام جسٹس امین الدین کے توسط سے یا ان کی معرفت سے یہ پیغام ہے کہ اگر آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کو کچھ کیا تو پھر جسٹس امین الدین جو ہے اس کو نہیں مانیں گے اور آئینی بینچ اسے کالعدم قرار دے دے گا۔ تو حسنات ملک کہتے ہیں کہ جسٹس اطہر من اللہ جو یوزلی بہت بولڈ، اور ان کے تمام فیصلے میں تو ان کی ہمیشہ ستائش کرتا ہوں، ابھی بھی کرتا رہوں گا، کیونکہ وہ بہت ہی بولڈ فیصلے کرتے ہیں اور ہمیشہ درست سمت کھڑے رہتے ہیں حالات کی۔ تو ان کی کیلکولیشن یہ ہے حسنات ملک کے مطابق کہ 26ویں آئینی ترمیم کو سمجھتے تو وہ غلط ہیں، لیکن وہ سمجھتے ہیں شاید ابھی مناسب وقت نہیں ہے اس پر ہاتھ ڈالنے کا۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج ایک اور عجیب تماشا ہوا۔ بینچ نمبر 10 میں مقدمہ لگا دیا گیا عمران خان اور بشرا بی بی کا، توشہ خانہ 2 کا، اور وہ مقدمہ سننے کے لیے جسٹس راجہ انعام امین حفیظ کے سامنے یہ لگا دیا گیا، اور ان کو یہ کہا گیا کہ آپ ہی یہ مقدمہ سنیں گے، مطلب عدالت کی طرف سے۔ آج پھر جب وہاں پر جا کر جسٹس جو منہاس ہیں ان کے سامنے جب دوبارہ سے مقدمہ لگایا گیا تو جو سلمان صفدر ہیں انہوں نے دوبارہ دلائل دیے اور کہا کہ آپ یہ کیس نہیں سن سکتے، کیونکہ ایک تو اس کیس کو سینئر ججز نے سن رکھا ہے، اور دوسرا ظاہر ہے آپ کے جو معاملات ہیں وہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ آئے ہیں۔ آپ کے سگے بھائی جو ہیں وہ عمران خان کے خلاف وکیل ہیں، جو حکومت کا 9 مئی کا کیس ہے۔ آپ کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، ہم آپ کے سامنے پیش نہیں ہونا چاہتے۔ عمومی طور پر ججز اپنے آپ کو الگ کر لیتے ہیں، لیکن یہاں پر جو یہ جج صاحب ہیں یہ بضد ہیں کہ میں نے ہی سننا ہے۔ بہرحال پھر آج کورٹ کی جو پروسیڈنگ ہے وہ روکی گئی ہے فی الحال، تو دیکھتے ہیں اب یہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ وہ بھی مجبور ہیں، انہیں لایا ہی عمران خان کے کیسز سننے اور ان کے اوپر فیصلہ کرنے پر ہے، انہیں جج ہی اس لیے بنایا گیا، تو وہ بھی اور کیا کریں گے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے جسٹس منصور علی شاہ کی عدالت سے منتقل ہونے والے مقدمے میں آئینی بینچ میں وہ بیٹھی تھیں، لیکن انہوں نے آئینی بینچ سے اپنے آپ کو الگ کیا، اور اس کی انہوں نے اب تحریری وجوہات بتائی ہیں کہ انہوں نے آئینی بینچ سے کیوں الگ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب عدالت کا ایک جوڈیشل آرڈر موجود ہو تو اس کی توقیر سب پر ضروری ہوتی ہے۔ آپ ایگزیکٹو یا انتظامی ایڈمنسٹریٹو آرڈرز کے تھرو جوڈیشل آرڈرز کو ختم نہیں کر سکتے، یہ عدالت کی توہین ہے، اس لیے میں کسی ایسے بینچ کا حصہ نہیں رہ سکتی۔ اچھا جی، امریکہ نے پاکستان کے لیے امداد بند کر دی ہے، اور اس کی تصدیق اب امریکی حکام نے کر دی ہے، اور ذرائع بتا رہے ہیں کہ امریکی امداد بند ہونے سے کم از کم 5 منصوبے جو ہیں وہ رک گئے ہیں پاکستان کے اندر۔ توانائی اور زراعت کے یہ شعبوں کے اندر یہ 5 منصوبے ہیں جو رکے ہیں۔ ظاہر ہے یہاں سے بھی لمبا اور موٹا مال پانی جو ہے وہ کھایا جا رہا ہوگا، اور اس مال پانی میں اب رکاوٹ آئے گی۔ ادروائز اگر یہ منصوبے بھی چلتے رہے تو اس میں بھی اشرافیہ یا ان کے بچے ہی مال پانی کھا رہے ہوں گے۔ آپ تک تو فائدہ جو ہے وہ ایسا ہی ہے جیسے کہیں پر نلکا لگے اور اس کے بعد وہ پانی نکالے نا، تو نلکا ضرور لگا ہوگا لیکن اس میں پانی نہیں نکل رہا ہوگا۔ تو یہ اسی طرح کے پروجیکٹس ہوں گے، ان کا آپ کو فائدہ کچھ نہیں ہونا، لیکن کم از کم اشرافیہ کی بچوں کی موجیں لگی ہوں گی۔ اب صدر ٹرمپ نے وہ امداد بند کی ہے، تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اب کیسے منت ترلا کر کے اس امداد کو جو ہے وہ دوبارہ سے جاری کروایا جاتا ہے۔ اور بھی کچھ خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی تھیں، اسپیشلی پیکا جو قوانین ہیں ان کے بارے میں، لیکن اب وقت ختم ہوا، صبح آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔